3 2 1 टन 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 टन। सज्जनों मित्रों, प्रोग्राम हाजिर है। कौन बनेगा करोड़पति? चल में बोले, एक एक पर्ची उठा लो, एक एक पर्ची उठा लो, देखते हैं किसका मैच बनता है। जी आएगा मजा खेल का, बहुत मजा आएगा। फखर फखर, और जिन्होंने पर्चियां उठाई उनका मैच पड़ गया। अब इनमें से जो हारेगा वो मेरे साथ खेलेगा। अब देखते हैं कि कौन सा बंदा जो है ना। लो जी जबरदस्त, हाँ शुरू करो शुरू करो। चल फखर तू शुरू कर। परले पासे परले पासे परले पासे, लेके अंदर लेके परले पासे। ओ बराबर बराबर जा रहे हैं, बराबर। चल चल जल्दी कर। ओह बराबर बराबर जा रहे हैं। ओए चेक कर यार। इनाम नहीं पनिशमेंट है पागलो। अच्छा अच्छा अच्छा, यानी फ्लिप करनी मरे, वो फ्लिप करनी है। चेक कर रही है। अदनान जितना लगा मैंने लगा। अदनान जितू जितू। ये अखलो भी। ओ वाकई। चेक कर। आप अगर मशीन है की पढ़ गया था नू। एडी ऊंची नहीं ना। चेक कर। उसे प्यार पे बात करते हैं हमको। दो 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 ने, दो ने बच्चा, दो दो ने, दो ने, दो दो, तीन, हाय हाय हाय, हाय हाय, तीन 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 तीन, चार, हाय हाय हाय, अभी मार चार, पांच, सात, नो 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 नो, आखिरी रह गया। दा जी भाई, बहुत मारा सालों ने। चेक कर। चल भाई फकर, तेरा वाला मैच पे आ गया। इस पास ही आ जा। डंडा थरक भाई, पीपड़ी थरक। चल फकर मैं तेरे नाल। चल चल चल, तू मेरे नाल है। मैं तेरे नाल है। तू भी लकड़ गया, तू मेरे नाल, तू भी लकड़ गया। ये गल कोई नहीं हुई ते तू दे नाल क्यों है? वे लुक कटा है तू। मोली नु मारना है। हे मेरे मुखालिफ, मैं कल्ला वे दो ने। हे मोली नु मारना है, मोली नु मारना है। ओ खलार ला। चल मोली इधर रख, अन्नी दे इधर रख। चल एला तो बस फ्लिप कर किसी की खिला दिया। ओ परा रख, इतने मैनू पता है तेरे बेली नू रखा छड़ी गई। सबर कर, तू भी बड़ा काला है। ओ कर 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 कर। आराम नाल आराम नाल। यार ए नहीं,
نہیں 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 میرا بلاگ نہ کرا کرو سر کر کر مقابلہ کر مقابلہ کر کھلا کھلیار اے اے کھلتیا نہیں نہیں صبر کر تو ہولی جی ہٹ ہوئے بلے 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 ہوئے ہوئے بلی ہاتھ مار آئی آئی ایسا خو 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 میں آپ ہی رکھ دوں ایسا خو میچ ہمارا لمبا ہو رہا ہے چل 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 فخر کھلار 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 جلدی کر او مرے میں ویندا پیا دو دو ٹپائی جانتے ہیں تو بے ایمان کتے بے ایمان کیمرے دی اکھاں ویکھ رہی ہے آ او چل چل کھلار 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 کونا بھائی اوئے ਉਹ ਲੱਗਦਾ ਮੈਂ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਮਾਰੀਆਂ ਪੈਣੀਆਂ ਯਾਰ ਲੈ ਜਾ ਲੈ ਜਾ ਲੈ ਜਾ ਲੈ ਜਾ ਸਪੀਡ ਆ ਸਪੀਡ ਸਪੀਡ ਆ ਸਪੀਡ ਹੌਲੀ ਜੀ ਅੱਛਾ ਹੌਲੀ ਜੀ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਨਾ ਸ਼ੁਕਰ ਹੈ ਸ਼ੁਕਰ ਹੈ ਹੀ ਚੱਲ ਬਈ ਫਖਰ ਬੱਚੇ ਮੈਨੂੰ ਜਾਂਚ ਮੈਨੂੰ ਜਾਂਚ ਆ ਗਈ ਮੈਨੂੰ ਮੈਨੂੰ ਜਾਂਚ ਆ ਗਈ ਚੱਲ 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 ਤੈਨੂੰ ਵੀ ਜਾਂਚ ਆ ਗਈ ਹੈ ਐ ਓਏ ਨਹੀਂ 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 ਇਹ ਐ ਵੇ ਨਮੀ ਨਹੀਂ ਪਾਣੀ ਖਲਾਰਨੀ ਹੈ ਮੈਨੂੰ ਤਾਂ ਲੱਗਦਾ ਕਿਤਾ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ ਨਹੀਂ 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 ਖਲੋ ਗਈ ਖਲੋ ਗਈ ਖਲੋ ਗਈ ਖਲੋ ਗਈ ਚੱਲ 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 ਖਲਾਰ ਲਾ ਖਲੋ ਗਈ ਖਲੋ ਗਈ ਖਲੋ ਗਈ ਖਲੋ ਗਈ ਖਲੋ ਗਈ چل چل کھلو گئی کھلو گئی آج مولی گیا کھلار لا تیری مہربانی کھلار لا کھلار لا کھلو گئی کھلو گئی ایک بار اور رہ گئی نال ہی کھلار لا ہاں جتنے مرضی آ کر شکر چل فخر کھلار لا چیک کر چنگی چنگی اگے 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 او پیچھے کاندی سلام سلام اوئے ہائے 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 یار ہولی مار لے پرانے بندے لے رہے اے
ایک منٹ میں گول سٹ لین دے سات ہو گئے نہیں یار جڑا میرے کو جیتے انہیں ضرورت نہیں ماری تو کہڑے پتے لے رہے دو نہیں ایک پی تیری اج باہر ٹھیک ہے بھائی حضران پاکستان زندہ باد زندہ باد